अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं हूं उस्मान हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल मक्का टेक एंड बिजनेस हब। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा आगे चल करके सोलाना और एसएलपी की प्राइस प्रेडिक्शन। जैसे ठीक आज से 10 दिन पहले मैंने आपसे मुकम्मल इनकी वजाहत शेयर की थी कि ये दो क्वाइन मार्केट की जैसी भी सूरत हाल है, अगर आप उस दिन एंट्री लेते हैं जो मैंने आपको वीडियो बनाकर दी उस तारीख में, यानी कि तकरीबन 10 दिन पहले, तो आप चंद ही दिनों में प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। तो नो डाउट, जब मैंने आपको दोनों कॉइन्स के लिए प्राइस प्रेडिक्शन की एक वीडियो शेयर की, तो उस वक्त सोलाना आपको मैंने $105 पे रिकमेंड किया, जो रिसेंटली आपको $120-122 तक का हाई लगाकर आपको प्रॉफिट देकर एक मरतबा फिर से डाउनफॉल का शिकार हो चुका है। और साथ ही एसएलपी की जो मैंने प्राइस प्रेडिक्शन की थी वो 0.01 सेंट से आपको बाय करने की मेरी रिकमेंडेशन थी, और उसके बाद जो एसएलपी है वो अपना अच्छा खासा हाई लगाकर चला गया। अब बात करते हैं कि ये दोनों कॉइन्स इस वक्त मार्केट में एक मरतबा फिर से डाउनफॉल का शिकार हैं, तो आपने इनमें एंट्री कैसे लेनी है, क्या होगी अगली इनकी प्राइस प्रेडिक्शन, क्या होगा इसका टाइम फ्रेम, इसके ऊपर हम मार्केट में जाकर के इनका चार्ट ओपन करेंगे और आपको आगाही देंगे कि मार्केट की जो भी सूरत हाल हो आपने अर्निंग कैसे करनी है और आपने अपने सरमाए को इन कॉइन्स में कैसे लगा करके अपनी पैसिव इनकम गेन करनी है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं जल्दी से मार्केट की तरफ। उससे पहले आपने क्या करना है कि अगर आपने मेरी पिछली तमाम वीडियो से अर्निंग की है तो इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब अगर आप मेरे चैनल पर बिल्कुल फ्रेश हैं, और अगर आप चाहते हैं कि आपको क्रिप्टो की दुनिया से हर न्यूज, कॉइन्स के रिव्यूज और डेली क्रिप्टो मार्केट की जो हमारी सबसे अहम वीडियो होती है उसका नोटिफिकेशन डेली मिलता रहे, तो लाजम आपने बेल आइकन के बटन पे क्लिक जरूर कर देना है ताकि हमारी वीडियो का कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो बढ़ते हैं जल्दी से सोलाना और एसएलपी की प्राइस प्रेडिक्शन के लिए मार्केट की तरफ। व्यूवर्स, क्रिप्टो करेंसी में अर्निंग करना नामुमकिन तो नहीं लेकिन इतना आसान भी नहीं। हमेशा किसी भी कॉइन में एंट्री लेने से पहले उसकी तमाम नाउ हाउ आपके पास मौजूद होना बहुत जरूरी है, ऐसा मैं समझता हूँ, क्योंकि 85% तमाम मेरे व्यूवर जब उसे रब्ता करते हैं तो किसी ने 10 लाख 20 लाख 50 लाख तक का यकीनी नुकसान कर दिया होता है। यकीनन वो तमाम हजरात भी मेरी इस वक्त वीडियो ज़रूर देख रहे होंगे, इसीलिए किसी भी कॉइन में एंट्री लेने से पहले उसका टाइम फ्रेम फॉलो करना चाहिए, और मैं समझता हूँ प्राइस प्रिडिक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और अर्निंग करने के लिए अगर आप किसी भी घटिया एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके किसी भी पहिए को स्पिन करना चाहते हैं तो मैं समझता हूँ ये दुनिया का सबसे बड़ा वेस्ट ऑफ टाइम है। जब आपके पास क्रिप्टो करेंसी जैसी मार्केट अवेलेबल है तो आप इसमें जहन लगा के अच्छे प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट क्यों नहीं करते। अब बात करते हैं दोस्तों के इस वक्त सोलाना की प्राइस जो हमें $95 में बाय करने को मिल रही है। रिसेंट जब मैंने तकरीबन 10 दिन पहले आपसे सोलाना को लेकर के बाइंग की, आपको जो मैंने एक समझ लेके एक रिक्वेस्ट की थी, क्योंकि सोलाना इज द सुपर कॉइन एंड इसका जो इकोसिस्टम है उसकी बेस के ऊपर, इसकी ब्लॉकचेन पे आए दिन नए से नए कॉइन आ रहे हैं जिसके ऊपर हम आपको अलहदा से इंशाल्लाह वीडियो बना करके देंगे, जिनकी अगर हम बात करें प्राइस वैल्यू की तो वो बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यू हैं। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले आपसे शेयर करना चाहता हूं इसका टाइम फ्रेम, और टाइम फ्रेम से पहले जरूरी आपको दिखाना चाहता हूं कि लास्ट वन मंथ से सोलाना का सबसे ज़्यादा लो रहा $82। आज भी ये मार्केट क्लैप्स करने के बाद 10% के लो के बाद ये आपको 123 का हाई देने के बाद आ चुका है $95 पे। अब आपने सवाल यहाँ पे पैदा होता है, आपने इसमें एंट्री कैसे लेनी है। ये प्रोजेक्ट इस वक्त दुनिया का सबसे मजबूत तरीन तीसरा प्रोजेक्ट है, BTC, उसके बाद इथेरियम, और उसके बाद अगर किसी एक की ब्लॉकचेन की वैल्यू है इस वक्त दुनिया में तो दोस्तों वो सोलाना की है। इसके ऊपर मैं सेपरेटली कई वीडियो आपको बना करके दे चुका हूं, चाहे तो आप हमारे चैनल पर आकर उसे देख भी सकते हैं, उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों, आपने इसमें एंट्री कैसे लेनी है सवाल ये पैदा होता है, तो आपने इस वक्त अगर फौरी तौर पर सोलाना जैसे प्रोजेक्ट में आप एंटर होना चाहते हैं तो आप चाहें तो आप $95 में भी इसे बाय करके अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। ये कॉइन आपको प्रॉफिट देता ही देता है। 93.50 से लेकर $107 तक का हाई लगा चुका है, तकरीबन 108 का 7 और 8, यानी कि $15 की फ्लैक्चुएशन ये इस वक्त कर रहा है, और आप इससे डेली अर्निंग भी कर सकते हैं, अर्ली अर्निंग भी कर सकते हैं। हम बात करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, तो दोस्तों अगर आपने इसे लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना है तो आप इसे अभी बाय कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने मोबाइल में अपनी एप्लीकेशन में इसकी लिमिट लगा सकते हैं। ऑल टाइम लो इसका $80 है। अभी मैं इसे फौरी तौर पर 80 पर तो नहीं आता देख रहा, लेकिन आप इसमें 88, 87 का जो लो लगाकर बाय कर सकते हैं।
ذہن میں رکھیے گا, بہت زیادہ دوست ایک بات کی شکایت کرتے ہیں کہ سر آپ کا بتایا ہوا ٹائم فریم ہم سے فالو نہیں ہو پاتا. میں صبح کی ویڈیو میں بھی بتا چکا ہوں کہ ایک سیکنڈ لگتا ہے کرپٹو کی مارکیٹ میں کہ کوائن اپنا آل ٹائم لو لگا کر پھر ہائی پہ آ جاتا ہے. اگر آپ نے لمٹ لگائی ہوگی تو آپ یقیناً آپ کا جو سسٹم ہے, آپ کی جو اپلیکیشن ہے, وہ اسے خود ہی بائی کر لے گی. تو دوستو سولانا کی جو پرائز پریڈکشن ہے, جو میکسیمم آل ٹائم ہائی ہے, وہ ہے $250. یہ کبھی بھی 250 کو بھی ریورس کر سکتا ہے اور آپ صرف منہ دیکھتے رہ جائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ سولانا کو آپ ان دنوں مارکیٹ کیونکہ تیزی سے کریش ہو رہی ہے, تھوڑا سا اور ویٹ کرنا چاہتے ہیں تو 85 کے بھی ٹائم فریم میں آپ اسے بائی کر سکتے ہیں. اور یہ بہترین موقع ہوتا ہے جب سولانا جیسا کوائن ڈاؤن فال کا شکار ہو جاتا ہے. رہی بات اب ایس ایل پی کی, اس کے بارے میں بھی میں آپ کو آلریڈی آگاہی دے چکا تھا. اب چلتے ہیں اس کے چارٹ کی طرف. کرپٹو میں کھلاڑی وہی کہلاتا ہے جو موقع پرست ہو, یعنی کہ موقع ہاتھ سے جانے نہ دے. رینک کی بات کریں ایس ایل پی کی تو 343 اس کا رینک ہے. آل ٹائم ہائی کی اس کی بات ہم بعد میں کر لیں گے, لیکن میں آپ کو پہلے بتاتا چلوں کہ 20% یہ لو پر آ چکا ہے. جب میں نے آپ کو تقریباً 10 دن پہلے ریکمینڈ کیا تو یہ 01 پہ کھڑا تھا اور اس کے بعد اس نے ہائی لگایا 04 کا, یعنی کہ آپ نے اچھی خاصی اس میں جو ہے انکم گین کی ہوگی. یہ میں آپ کو چارٹ بھی دکھا دیتا ہوں, یعنی کہ یہاں پر میری آپ کو ریکمینڈیشن تھی اور مارکیٹ بہت ہی زیادہ ڈاؤن فال کا شکار ہو چکی تھی. اس کے بعد مارکیٹ نے ریکور کیا اور مجھے دھڑا دھڑ میسیجز ای میلز موصول ہوئی کہ سر ہمیں یہ بتائیں کہ اس وقت ایس ایل پی بوسٹ کیوں کر رہا ہے. تو دوستو ایس ایل پی بہت ہی زیادہ اچھا پروجیکٹ ہے, اس کے لیے بھی سیپریٹلی آلریڈی میں ویڈیو آپ کو بنا کر دے چکا ہوں. آج کی ویڈیو میں صرف آپ سے پرائز پریڈکشن شیئر کرنے والا ہوں, تو موقع کا آپ نے فائدہ اٹھانا ہے. یہ آپ کو جیسے ایک مرتبہ پھر 01 میں دکھائی دے تو اسے آپ اپنی سکت کے مطابق ایڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ جیسے کہ آپ نے دیکھا سولانا تو ایک مہنگا کوائن ہے اس بندے کے لیے جس کے پورٹ فولیو کی ٹوٹل ورتھ ہی $100 ہو. ٹھیک ہے, وہ تو ایک سے زیادہ بائی نہیں کر سکتا, لیکن ایس ایل پی آپ $20 کا اینی ٹائم اپنے اکاؤنٹ میں رکھیں, لیکن ایک شرط پہ, جب یہ آپ کو 01 میں بائی کرنے کو ملے اور یہ اگر ابھی مارکیٹ تھوڑا سا ریکور کرتی ہے تو آپ کو اچھا پروفٹ دیکھنے کو مل سکتا ہے. آل ٹائم ہائی کی بات کرتے ہیں ایس ایل پی کی, تو یقیناً وہ لوگ اس وقت بہت زیادہ انتظار میں ہوں گے جنہوں نے 35 سینٹ میں یا 30 سینٹ میں بائی کر رکھا ہے. وہ ایک اچھی خاصی کمیونٹی اس وقت ایس ایل پی کو لے کے نقصان میں بھی بیٹھی ہوئی ہے, لیکن کوئی اس میں نقصان میں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کوائن گھٹیا ہے. سپرب کوائن ہے, بائنانس پہ اویلیبل ہیں یہ بھی اور دوسرا کوائن بھی, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اگر آپ 01 کے ٹائم فریم پہ بائی کر لیتے ہیں آپ کو اچھا پروفٹ دے کر کے ایک مرتبہ پھر جا سکتا ہے. اور بات کرتے ہیں اس کے جسٹ ون ڈے کے چارٹ کی, جو میں ضروری سمجھتا ہوں آپ سے شیئر کرنا. تو دوستو یہ اچھا خاصا ہائی لگانے کے بعد ایک مرتبہ ڈاؤن فال کا شکار ہوا ہے اور یہی وقت ہوتا ہے اس میں انٹری لینے کا. دوستو ذہن میں رکھیے گا کہ ایس ایل پی کو لے کر جو آنے والے دنوں میں اس کے پروجیکشنز ہیں اس کی اپڈیٹ میں آپ کو ڈیلی مارکیٹ کی جو ہماری ڈیلی کرپٹو مارکیٹ کی ہماری جو ویڈیو ہوتی ہے اس میں میں اس کے ریویو کے طور پہ ہم لوگ ڈسکشن کرتے رہتے ہیں. مزید ہمیں کوئی اس کو لے کر کے انٹری ہمیں کوئی خبر موصول ہوگی تو ہم آپ سے ضرور شیئر کریں گے. اور یہ آلریڈی ایکسی انفینیٹی کے ساتھ جا کے کنیکٹ ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے اس کے ریسنٹلی پرائز بہت زیادہ بوسٹ کر گئے تھے. تو ذہن میں رکھیے گا آپ نے اسے تھرو دا لمٹ بائی کرنا ہے, اپنی جیب کے مطابق بائی کرنا ہے, اور ایسا نہیں کرنا کہ آلریڈی جو آپ نے کوائن بائی کر رکھے ہیں مارکیٹ کو ڈپ میں دیکھ کر آپ ان کو بیچ کر اسے خریدنے بیٹھ جائیں اور اس میں بھی آپ کو لوس ہو جائے. لانگ ٹرم کے لیے ایس ایل پی از دا سپرب ون کوائن, اور اگر آپ اسے لانگ ٹرم کو چھوڑیں اگر یہاں پر بھی بائی کر لیتے ہیں تو کل کو مارکیٹ ہائی ہوتی ہے تو یہ آپ کو فلیکچویشن کی شکل میں اچھا پروفٹ دے سکتا ہے. اور ذہن میں رکھیے گا کبھی بھی اس کوائن میں انویسٹ مت کریں جس میں آپ کو سالوں ہفتوں مہینوں فلیکچویشن دیکھنے کو نہ ملے. تو دوستو رہی بات اس کے آل ٹائم ہائی کی, تو 35 سینٹ اس کا آل ٹائم ہائی ہے, ایک $10 کے ساتھ بھی اس میں آپ اچھی ارننگ کر سکیں گے. تو دوستو اجازت چاہتا ہوں, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ہوپ فلی آپ کو ویڈیو بہت زیادہ انفارمیٹیو لگی ہوگی, کیونکہ یہی وہ ٹائم ہوتا ہے جو موقع پرست کرپٹو کے کھلاڑی ہوتے ہیں, وہ ایسے موقعوں کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. اجازت چاہتا ہوں اگلی ویڈیو تک, اللہ حافظ.